आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने तमिलनाडु में 17,300 करोड़ रुपए से ज़्यादा मालियत के बुनियादी ढांचे के प्रोजेक्टों का आगाज़ किया है। वज़ीर आज़म आज शाम महाराष्ट्र में यवतमाल से पीएम किसान स्कीम की 16वीं किस्त भी जारी करेंगे। इम्तहानात के इनेकाद से मुताल्लिक़ कौमी एजेंसी यूनिवर्सिटियों में पोस्ट ग्रेजुएट दाखिले के लिए मुश्तरका इम्तहान अगले महीने की 11 तारीख से 28 तारीख तक कराएगी। गुजरात साहिल के नज़दीक 3,100 किलोग्राम मुनशियात की बड़ी खेप जब्त की गई है। और रणजी ट्रॉफी क्रिकेट में मुंबई की टीम के 10वें नंबर के खिलाड़ी तनुष कोटियाल और 11वें नंबर के खिलाड़ी तुषार देशपांडे ने सेंचुरियां बनाकर तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज तमिलनाडु में 17,300 करोड़ रुपए की लागत वाले बुनियादी ढांचे से मुताल्लिक़ प्रोजेक्टों का आगाज़ किया है। थुट्टुकुडी में जनाब मोदी ने वीओ चिदम्बरनार बंदरगाह में आउटर हार्बर कंटेनर टर्मिनल का संग बुनियाद रखा। इस टर्मिनल से मशरक़ी साहिल पर माल बर्दारी में आसानी होगी और आलमी तिजारत को भी फ़रोग़ हासिल होगा। इससे खित्ते में रोज़गार के मौक़े भी पैदा होंगे और इक़्तिसादी तरक्की को यकीनी बनाया जा सकेगा। वज़ीर आज़म ने वीओ चिदम्बरनार बंदरगाह को भारत की पहली माहौल के लिए साजगार बंदरगाह बनाने से मुताल्लिक़ प्रोजेक्टों का भी आगाज़ किया। जनाब मोदी ने हरित नौका के हिस्से के तौर पर भारत की पहली मुल्क में ही तैयार करदा माहौल के लिए साजगार फ्यूल सेल वाली किश्ती का भी आगाज़ किया, जिससे साफ़ सुथरी तवानाई और कार्बन के अखराज को बिल्कुल ख़त्म करने के भारत के अज़्म की अक्कासी होती है। इस मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि फ्यूल सेल से चलने वाली ये किश्ती काशी तक जाएगी और ये उनके हल्के वाराणसी के लिए तमिलनाडु के अवाम की जानिब से एक तोहफ़ा होगा। उन्होंने कहा कि हाइड्रोजन फ्यूल सेल से मुल्क की पायदार तरक्की को यकीनी बनाया जा सकेगा। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 10 बरस में मरकज़ की जानिब से तमिलनाडु में बुनियादी ढांचे के ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट शुरू किए गए हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत ने बहरी शोबे को ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ दिया है, जिससे कई गुना तरक्की को यकीनी बनाया जा सका है। वज़ीर आज़म ने 10 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों के 75 लाइट हाउस में सयाहती मरकज़ को भी मुल्क के नाम वक्फ़ किया। उन्होंने वंची मैनयाची नागरकोइल रेल लाइन को दोहरा किए जाने के मकसद से रेल प्रोजेक्टों का भी आगाज़ किया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज शाम महाराष्ट्र में यवतमाल जाएंगे। जनाब मोदी रियासत में 4,900 करोड़ रुपए से ज़्यादा मालियत के रेल, सड़क और आबपाशी से मुताल्लिक़ बुनियादी ढांचे के मुख्तलिफ़ प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे और मुल्क के नाम वक्फ़ करेंगे। वज़ीर आज़म यवतमाल से एक जलसे आम में 21,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा मालियत की प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान स्कीम की 16वीं किस्त भी जारी करेंगे। जनाब मोदी एक कन्वेंशन में महाराष्ट्र के ख़वातीन के 5.5 लाख अपनी मदद आप करने वाले ग्रुपों के लिए 825 करोड़ रुपए का फ़ंड भी जारी करेंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज साइंस के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद दी है। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर वज़ीर आज़म ने कहा कि उनकी सरकार नौजवानों में तहक़ीक़ और इख्तरा की हौसला अफजाई के लिए लगातार काम कर रही है, जो विकसित भारत के ख्वाब को हकीकत की शक्ल देने के लिए अहमियत का हामिल है। जनाब मोदी ने साइंसी मिजाज, इख्तरा और तकनीक के बारे में अपने ख़यालात पर मबनी एक वीडियो भी जारी किया है। इम्तहानात का इनेकाद कराने वाली कौमी एजेंसी यूनिवर्सिटियों में पोस्ट ग्रेजुएट दाखिले के लिए मुश्तरका इम्तहान CUET PG 2024 का इनेकाद 11 मार्च से 28 मार्च तक कराएगी। ये इम्तहान कंप्यूटर पर मबनी होगा और पूरे मुल्क के साथ साथ भारत से बाहर 24 शहरों में कराया जाएगा। एजेंसी ने 157 मज़ामीन के लिए इम्तहानात के इनेकाद की तारीख़ों का ऐलान किया है। इस मरतबा ये इम्तहान दिन में 3 अलग अलग औक़ात में कराया जाएगा। यह इम्तहान सुबह 9 बजे से 11:15 बजे तक, दोपहर 1:45 बजे से 2:30 बजे तक और शाम 4:30 बजे से 6:15 बजे तक होगा। इसी दौरान एजेंसी ने यूनिवर्सिटियों में अंडर ग्रेजुएट दाखिले के लिए मुश्तरका इम्तहान CUET UG 2024 के लिए भी
آن لائن درخواستیں طلب کرنے کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارتی بحریہ، گجرات پولیس اور منشیات پر کنٹرول سے متعلق بیورو نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے 3100 کلو گرام سے زیادہ منشیات کی بڑی کھیپ ضبط کی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا کہ منشیات سے پاک بھارت کے وزیر اعظم کے نظریے پر کاربند رہتے ہوئے ہماری ایجنسیوں نے ملک میں ساحل کے نزدیک بڑی مقدار میں منشیات ضبط کر کے شاندار کامیابی حاصل کی ہے۔ جناب امت شاہ نے ملک سے منشیات کے خاتمے کے تئیں سرکار کے پختہ عزم کی ستائش کی۔ انہوں نے منشیات پر کنٹرول سے متعلق بیورو، بھارتی بحریہ اور گجرات پولیس کو بھی اس کامیابی کے لیے مبارکباد پیش کی ہے۔ مرکزی سرکار ملک کے مختلف خطوں میں چارے سے متعلق ایک بینک قائم کرنے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ اس کا مقصد مویشی پالنے والے کسانوں کو درپیش اسٹوریج، ٹرانسپورٹ اور دیگر متعلقہ مسائل کو دور کرنا ہے۔ آج نئی دلی میں چارے سے متعلق سمپوزیم میں اظہار خیال کرتے ہوئے مویشی پروری، ماہی پروری اور ڈیری محکمے کے وزیر پرشوتم روپالا نے کہا کہ اس کا مقصد دودھ کی پیداوار میں سدھار لانے کی خاطر مویشیوں کے چارے کو رکھنے کی سہولت کو بہتر بنانا ہے۔ محکمہ دفاع کے سیکریٹری گری دھر ارمنے نے برلن میں جرمنی کے اپنے ہم منصب بینیڈکٹ زمر کے ساتھ بھارت جرمنی اعلیٰ سطحی دفاعی کمیٹی کی میٹنگ کی مشترکہ طور پر صدارت کی۔ وزارت دفاع نے ایک بیان میں کہا ہے کہ میٹنگ میں مختلف دو طرفہ سیکورٹی اور دفاعی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، جس میں دونوں ملکوں کے درمیان کلیدی ساجھیداری کے ایک اہم ستون کے طور پر دفاعی اشتراک کو فروغ دینے پر توجہ مرکوز کی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف پارٹی نے اعلان کیا ہے کہ وہ حالیہ قومی انتخابات میں مبینہ ہیرا پھیری کے خلاف ہفتے کے روز پورے ملک میں احتجاج اور مظاہرے کرے گی۔ پارٹی کے سیکریٹری جنرل اور وزیر اعظم کے عہدے کے امیدوار عمر ایوب نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ پارٹی دیگر سیاسی پارٹیوں کے ساتھ مل کر پورے ملک میں مظاہرے کرے گی۔ اس سے پہلے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے بانی اور سابق وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی، جو ان دنوں راولپنڈی کی سخت پہرے والی اڈیالہ جیل میں بند ہیں۔ رنجی ٹرافی میں ممبئی کے تنوش کوٹیان اور تشار دیش پانڈے نے 10ویں اور 11ویں نمبر پر سینچریاں بنا کر تاریخ رقم کی ہے۔ 78 سال میں ایسا کارنامہ کرنے والے یہ دونوں پہلے کھلاڑی بن گئے ہیں۔ کل بی کے سی میدان میں بڑودہ کے خلاف کوارٹر فائنل میں انہوں نے یہ کارنامہ انجام دیا۔ 1946 میں یہ ریکارڈ پہلی مرتبہ چندو سروتے اور شروتے بنرجی نے بنایا تھا۔ اس وقت اوول کے میدان میں بھارت کی طرف سے کھیلتے ہوئے شرح کے خلاف کھیلتے ہوئے یہ ریکارڈ بنایا گیا تھا۔ ممبئی کی دوسری اننگز میں 9 وکٹ کے نقصان پر 337 رن کے آگے کھیلتے ہوئے کوٹیان نے 10 چوکوں اور 4 چھکوں کی مدد سے 120 رن بنائے اور وہ آؤٹ نہیں ہوئے۔ دیش پانڈے 123 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ جرمن اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں آج مردوں کے سنگلز میں بھارت کے شنکر سبرامنین کا مقابلہ کینیڈا کے برائن یانگ سے ہونے والا ہے، جبکہ ستیش کمار کروناکرن اسرائیل کے میشا زیلبرمین کا سامنا کریں گے۔ خواتین کے ڈبلز میں 2 بہنیں رتوپرنا پانڈا اور سویتا پرنا پانڈا کا مقابلہ جرمنی کی جوڑی سے ہوگا۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے تمل ناڈو میں 17,300 کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کے بنیادی ڈھانچے کے پروجیکٹوں کا آغاز کیا ہے۔ وزیر اعظم آج شام مہاراشٹر میں یوتمل سے پی ایم کسان اسکیم کی 16ویں قسط بھی جاری کریں گے۔ امتحانات کے انعقاد سے متعلق قومی ایجنسی یونیورسٹیوں میں پوسٹ گریجویٹ داخلے کے لیے مشترکہ امتحان اگلے مہینے کی 11 تاریخ سے 28 تاریخ تک کرائے گی۔ گجرات ساحل کے نزدیک 3100 کلو گرام منشیات کی بڑی کھیپ ضبط کی گئی ہے۔ اور رنجی ٹرافی کرکٹ میں ممبئی کی ٹیم کے 10ویں نمبر کے کھلاڑی تنوش کوٹیال اور 11ویں نمبر کے کھلاڑی تشار دیش پانڈے نے سینچریاں بنا کر تاریخ ساز کارنامہ انجام دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔